अस्सलाम वालेकुम। भारत का लद्दाख में चीन के हाथों हज़ीमत उठाने के बाद पाकिस्तान के खिलाफ मकरूह मंसूबा, पाकिस्तान को बदनाम करने की भारतीय साजिश बेनकाब हो गई। चीन और भारत के सरहदी तनाज़े और झड़पों के बाद पाकिस्तान और भारत के दरमियान भी लफ्जी नोक-झोंक शुरू हो गई है। भारत हमसाया मुल्कों के लिए खतरा बन गया है और अपनी जारहियत की वजह से खुद अपने ही हाथों नुकसान उठा रहा है। चीन से कशीदगी के साथ साथ भारत पाकिस्तान के साथ भी छेड़छाड़ में मसरूफ है। गुज़श्ता साल के भारतीय इक़दामात के बाद खित्ते में कशीदगी बढ़ी है। लाइन ऑफ कंट्रोल पर झड़पों में इजाफा हुआ है, जबकि दोनों मुल्कों के ताल्लुकात भी तनाव का शिकार हैं। पाकिस्तान की पॉलिसी इस वक्त दिफाई नौयत की है। अगर भारत ने कोई मुहिम जोई की तो भी पाकिस्तान सिर्फ अपने दिफा में जवाबी कार्रवाई करेगा। जैसा कि पाकिस्तान ने पुलवामा हमले के बाद लाइन ऑफ कंट्रोल के करीब भारतीय इलाके में फिजाई कार्रवाई की थी। उस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान सूरत हाल इंतहाई कशीदा है, जो किसी भी गैर मामूली वाक़े की वजह से इंतहाई कशीदा हो सकती है। अब हालिया भारत चाइना कशीदगी के दौरान ही पाक फौज ने लाइन ऑफ कंट्रोल पर भारत का एक और जासूस ड्रोन मार गिराया है, जो कि पाकिस्तानी हदूद में घुस आया था। भारतीय जासूस ड्रोन 700 मीटर तक पाकिस्तान की हदूद में घुस आया था। मजीद तफसील में जाने से पहले आपको बताता चलूं कि आप देख रहे हैं अपनी दुनिया टीवी। वीडियो को व्हाट्सएप, फेसबुक और दीगर सोशल मीडिया पे जरूर शेयर करें। लाइक करने के साथ साथ हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ में घंटी के निशान को दबाना मत भूलें। कमेंट बॉक्स में पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद, ISI के गुमनाम हीरोज को सलाम और कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का नारा जरूर कमेंट कीजिएगा। दोस्तों, पाक फौज ने भारत का एक और जासूस ड्रोन मार गिराया है। ये ड्रोन LOC पर कंजलवान सेक्टर से दाखिल हुआ, जिसे नेक्रोन सेक्टर में गिराया गया था, जिस पर वजीर खारजा मखदूम शाह महमूद कुरैशी ने भारत को खबरदार किया है कि उसने कोई हमाकत की तो मुंह तोड़ जवाब मिलेगा। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि पाकिस्तान ने भारत का एक और ड्रोन मार गिराया है और जासूसी की एक और कोशिश नाकाम बना दी है। उन्होंने कहा कि भारतीय ड्रोन सरहदी हदूद की खिलाफ वर्जी करते हुए 700 मीटर तक पाकिस्तानी हदूद के अंदर आया, जिसे मार गिराया गया। भारत मुसलसल हज़ीमत उठा रहा है। वजीर खारजा ने कहा कि भारत का सर्जिकल स्ट्राइक का ड्रामा नाकाम हो चुका है और अब वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बहाने तलाश कर रहा है। उन्होंने कहा कि मकबूजा कश्मीर में भारत की पॉलिसी नाकाम हो गई है। अंदरूनी मामलात से बचने के लिए भारत ये सब कर रहा है। शाह महमूद कुरैशी ने भारत को पैगाम दिया कि कोई भी हमाकत ना की जाए। लद्दाख में भी भारत नाकाम हुआ है। आज भारतीय मीडिया भी अपनी हुकूमत की पॉलिसियों पर तनकीद कर रहा है। भारत चीन के हाथों शर्मिंदगी उठाने के बाद अब दुनिया की तवज्जो अपनी इस शर्मिंदगी से हटाना चाहता है। भारत की जिस तरह लद्दाख में चीन ने गोशमाली की, इसके बाद तहफ़्फ़ुज़ात में इजाफा होता जा रहा है कि भारत अपनी शर्मिंदगी छुपाने के लिए फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की आड़ में मज़मूम कार्रवाइयां करने का इरादा कर सकता है। वाज़ेह है कि फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का मकसद ममलकत के खिलाफ ऐसी साजिश तराशना है जिससे आलमी बरादरी में रियासत बदनाम हो सके। बिलखसूस दहशत गर्दी के हवाले से मनफी प्रोपेगेंडे करके उसे दहशत गर्दों का मुआवन साबित करना मकसद होता है, और ऐसा ही हो रहा है। भारत ने लद्दाख में चीन के हाथों हज़ीमत उठाने के बाद पाकिस्तान के खिलाफ मकरूह मंसूबा बना लिया। मोदी सरकार ने मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ड्रामा रचाकर पाकिस्तान को बदनाम करने की मंसूबाबंदी कर ली है। वजीर आज़म इमरान खान, वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी और आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा बारहा आलमी बरादरी को भारतीय अज़ाइम के बारे कई मरतबा खबरदार कर चुके हैं। ज़राए के मुताबिक भारत ने मकबूजा कश्मीर में फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करने और इसका मलबा पाकिस्तान पर डालने की मकरूह मंसूबाबंदी कर ली है। ये सब कुछ लद्दाख में चीन और दूसरी सरहद पर नेपाल के हाथों जिल्लत और रुसवाई के बाद मोदी सरकार और भारतीय फौज अपनी खफ़त मिटाने के लिए कर रहे हैं। पाकिस्तान ने भारत की जानिब से फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का खदशा ऐसे वक्त में जाहिर किया है जब लद्दाख पर चीन और भारत के दरमियान कशीदगी में इजाफा हो रहा है। वजीर आज़म इमरान खान ने खदशा जाहिर किया था कि भारत जम्मू और कश्मीर में इंसानी हकूक के खिलाफ वर्जियों से तवज्जो हटाने के लिए खुद दहशत गर्दी का कोई वाक़या कराकर पाकिस्तान पर इल्ज़ाम थोपना चाहता है।
تاکہ اسے پاکستان کے خلاف فوجی کارروائی کا جواز مل سکے۔ بھارتی فالس فلیگ آپریشن کے لیے بنائے گئے منصوبے کے حقائق کو جانچنا ہوگا۔ منصوبے کے مطابق مقبوضہ وادی کے ایک ویران مقام پر دھماکہ خیز مواد اور کثیر رقم سے لدی ایک گاڑی کو پکڑا گیا ہے۔ تاہم کشمیری مجاہدین کا یہ طریقہ کار نہیں کہ وہ پلوامہ جیسا حملہ کریں اور اس کا کوئی بیک اپ پلان نہ ہو۔ نئے بھارتی منصوبے کے مطابق دھماکہ خیز مواد سے لدی گاڑی کا ڈرائیور پیدل فرار ہونے میں کامیاب ہو گیا، جس کا نہ پیچھا کیا گیا اور نہ ہی اسے گرفتار کیا گیا۔ بھارتی منصوبے کے مطابق بھارتی حکام نے گاڑی کو پکڑنے کے بعد پورا ایک دن اپنی تحویل میں رکھ کر اگلے دن دھماکہ خیز مواد سے اڑا دیا۔ بھارتی ڈرامے کا سب سے ناپختہ حصہ پکڑی ہوئی گاڑی ہے، جس کا ڈرائیور بھاگ نکلا۔ گاڑی دھماکہ خیز مواد کے ساتھ حکام کی تحویل میں رہی اور اسے میڈیا کے سامنے کسی ریموٹ کنٹرول سے نہ اڑایا گیا، کیونکہ بھارت میڈیا کو اپنا دھماکہ خیز مواد دکھانا نہیں چاہتا تھا۔ بھارتی اخبار ہندوستان ٹائمز کی 26 مئی کی رپورٹ میں بتایا جا چکا ہے کہ گزشتہ سال کے پلوامہ حملے میں استعمال ہونے والا دھماکہ خیز مواد بھارت سے ہی حاصل کیا گیا تھا۔ فالس فلیگ آپریشن کے لیے بھارت کا نیا ڈرامہ اندرونی خلفشار، انتقامی کارروائیاں اور کورونا وبا سے نمٹنے میں بری طرح ناکام مودی سرکار کے پاگل پن کا عکاس ہے۔ بھارت کی طرف سے کشیدگی بڑھانے کا تعلق عالمی سیاست سے ہے۔ نئی دہلی پاکستان کے خلاف تناؤ بڑھا کر عالمی برادری کی توجہ حاصل کرنا چاہتا ہے۔ فلیگ آپریشن میں کوئی بھی ملک دہشت گردی کے کسی واقعے کا الزام لگا کر اپنے دفاع میں دوسرے ملک کے خلاف فوجی کارروائی کا جواز مہیا کرتا ہے۔ عمران خان گزشتہ سال بھارت کی جانب سے کشمیر کی نیم خود مختار حیثیت ختم کرنے کے معاملے کو اجاگر کرتے رہے ہیں اور اسی وجہ سے پاک بھارت تعلقات میں کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے، جس کی بڑھاس بھارت LOC پر نکالتا رہتا ہے اور اب فالس فلیگ کے ذریعے بڑا وار کرنا چاہتا ہے، کیونکہ بھارت اکثر یہ کہتا پایا جاتا ہے کہ پاکستان مقبوضہ کشمیر میں پرتشدد واقعات میں ملوث رہا ہے۔ پاکستان کے خدشات میں وزن اسی وجہ سے ہے کہ بھارت مقبوضہ کشمیر میں ہونے والے مظالم پر عالمی برادری کو گمراہ کرنا چاہتا ہے۔ بھارت کے لیے پاکستان کے خلاف نفرت کو بڑھاوا دینے کے لیے ایسی حرکات ناگزیر قرار دی جاتی ہیں جس سے بھارت میں ہونے والی انتہا پسند مذہبی اقلیتوں کے خلاف کارروائیوں پر پردہ ڈالا جا سکے۔ اس کے لیے بھارت کا پاکستان کے خلاف جھوٹے ہتھ کنڈوں کو استعمال کرنا کوئی نئی بات نہیں ہے۔ بالخصوص مقبوضہ وادی کشمیر میں جس طرح نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے اور ان پر جو انسانیت سوز مظالم ڈھائے جا رہے ہیں، اس سے عالمی برادری کی آنکھیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں۔ اسلامی ممالک کی تنظیم OIC کے انسانی حقوق کمیشن نے بھی بھارت کی جانب سے مقبوضہ وادی کشمیر میں متعارف کرائے جانے والے نئے قانون کو یکسر مسترد کرتے ہوئے اسے اقوام متحدہ کے منافی قرار دیا ہے۔ پاکستان کی قیادت تسلسل کے ساتھ عالمی دنیا کو آگاہ کرتی رہی ہے کہ بھارت میں برسر اقتدار انتہا پسند مودی حکومت کسی بھی وقت اپنی ناکامیوں کا ملبہ ڈالنے کے لیے فالس فلیگ آپریشن کا ڈرامہ رچا سکتا ہے، جیسا کہ اس نے ماضی میں ناکام کوشش کی تھی۔ پاکستان کافی عرصے سے عالمی برادری کو باور کرا رہا تھا کہ بھارت کوئی جعلی آپریشن کر کے اس کا الزام پاکستان پر لگا سکتا ہے، کیونکہ بھارت ہمیشہ پاکستان کے خلاف اپنی عوام کو جنگی جنون میں مبتلا رکھنے کی کوشش کرتا رہا ہے۔ سیاست ہو یا بھارتی میڈیا تشدد کے فروغ کو ہوا دیتے ہیں۔ امن کی فضا قائم کرنے کی بجائے انتہا پسند ہندو و جانبدار میڈیا اپنے جھوٹے و منفی پروپیگنڈوں کے ساتھ بھارتی عوام کو مسلسل دھوکے میں رکھنے کی کوشش کرتا ہے۔ جب سے نریندر مودی نے اپنی حکومت سنبھالی ہے، انہوں نے مسلمانوں کے خلاف اسی طرح سے پروپیگنڈے کیے ہیں۔ مسلمانوں پر ظلم و ستم کا بازار گرم رکھا ہے، چاہے وہ بھارت میں رہنے والے مسلمان ہوں یا پھر کشمیری مسلمان ہوں۔ اس نے ہر طرح سے مسلمانوں کی زندگی کو اجیرن بنایا ہے۔ پاکستان نے ہر مرتبہ، ہر فورم پر، ہر جگہ کشمیر کے معاملے کو اجاگر کیا ہے، دنیا کو بتایا ہے کہ کس طرح سے نریندر مودی اور بھارتی لوگ جو ہیں، بھارتی حکومت انتہا پسند جو ہیں، وہ کس طرح سے کشمیریوں پر ظلم و ستم کر رہے ہیں، کس طرح سے ان کو گھروں میں محصور کر کے رکھ دیا ہے۔ تو عالمی برادری کی اب آنکھیں کھلنا شروع ہو گئی ہیں۔ جب بھارت نے چائنا کے ساتھ پنگا لیا ہے تو اب یقینی طور پر بھارت کی بھی آنکھیں کھل گئی ہیں
और अब वो चाहता है किसी तरह से जान छुड़ाई जाए इस सारे मामले से, क्योंकि वो वीडियो तो सोशल मीडिया पे बहुत बुरी तरह से वायरल हुई है। आपने देखा होगा कि जिसमें चाइना के फौजी जो है वो भारतीय फौजियों पर किस तरह से प्रेशर डाल रहे हैं, किस तरह से उनको जो है गुस्से के साथ डांट डपट कर रहे हैं। तो ऐसी तमाम सूरत हाल में अगर देखा जाए तो यकीनी तौर पर भारत जो है वो इस वक्त परेशानी का शिकार है, और होना भी चाहिए, क्योंकि जिस तरह से उन्होंने मुसलमानों पर जुल्म सितम ढाए हैं, यकीनी तौर पर अब उन्हें ये भुगतना पड़ेगा। और इंशाअल्लाह बहुत जल्द जो है वो मुसलमान सुरखरू होंगे और नरेंद्र मोदी की जो पॉलिसी है वो बुरी तरह से नाकाम होगी, और भारतीय मीडिया जो प्रोपेगेंडे करता रहता है उनके मुल्क के खिलाफ भी वो इस्तेमाल होंगे, और इंशाअल्लाह जग हंसाई होगी और रुसवाई होगी भारत की। सो दोस्तों, ये थी अब तक की लेटेस्ट अपडेट्स। मुझे इजाज़त दीजिए। फी अमानिल्लाह।